साल में 5 दिन ऐसे हैं जिस दिन रोजा रखना हराम है। ईद के दिन रोजा नहीं रख सकते, ईद उल अजहा के दिन, बकरीद के दिन रोजा नहीं रख सकते, 11, 12, 13 जिलहिज्जा अय्याम तशरीक में रोजा नहीं रख सकते। ये खुशी के दिन है और खुशी के दिन में खाने और पीने का हुक्म दिया गया है। आप अपनी मर्जी से शरीयत नहीं चला सकते, शरीयत अल्लाह और उसके रसूल की इत्तिबा का नाम। ये है मेरे नबी की शरीयत। रसूल जो दे दे ले लो और रसूल जिससे मना कर दे रुक जाओ। आज जरा अपनी जिंदगियों का हम और आप जायजा लें। आज कितने मुसलमान हैं, कितने मुसलमान हैं, उनके ऊपर परेशानी आती है तो किसी पेड़ के ऊपर धागा बांधते हैं, किसी मजार पे जाकर के चादर चढ़ाते हैं, किसी कब्र वाले से जाकर के मांगते हैं, किसी पीर साहब से जाके कहते हैं कि मुझे औलाद हो जाए, कोई ऐसा तरीका बता दीजिए। मेरे भाइयों, ये 2 उसूल हैं हमारी शरीयत के। इबादत किसकी? इबादत सिर्फ अल्लाह की। और इबादत कैसी? इबादत सिर्फ रसूल के जैसी। इन दोनों उसूलों को हमने ठुकरा दिया। आज पूरी दुनिया में जूते खा रहे हैं, पूरी दुनिया में जलील हो रहे हैं, पूरी दुनिया में मारे जा रहे हैं, क्योंकि हमने इस्लाम की बुनियाद को ही ढा दिया है। तो शरीयत इन 2 चीजों का नाम है। आप वो हदीस देखिए, हजरत बरा इब्ने आजिब रजी अल्लाह तआला अन्हु, अल्लाह के नबी के बड़े मशहूर सहाबी हैं। वो कहते हैं कि मुझसे अल्लाह के नबी ने फरमाया, इज़ा अतईत मस्जाका, ऐ बरा इब्ने आजिब, जब तुम बिस्तर पे सोने जाया करो तो वजू किया करो। जो वजू तुम नमाज के लिए करते हो वो वजू करो और उसके बाद दाहिनी करवट पे लेट जाओ और ये दुआ पढ़ो। जो दुआ मैं सिखा रहा हूं, ऐ बरा, इस दुआ को पढ़ लिया करो और इस दुआ को पढ़ने के बाद अपने मुंह से कोई और बात मत निकालो। ये आखिरी चीज होनी चाहिए जो तुम्हारे मुंह से निकले। दुआ क्या है? अल्लाहुम्मा अस्लमतु नफ्सी इलैक व फव्वज़तु अम्री इलैक व अल्जातु ज़हरी इलैक रग़बतन व रहबतन इलैक ला मलजा वला मनजा मिनका इल्ला इलैक आमनतु बिकिताबिकल्लज़ी अनज़लता व बिनबिय्यिकल्लज़ी अरसलता। ये बड़ी प्यारी दुआ है, इसको याद कर लीजिए आप। दुआ की एक किताब आती है हिस्नुल मुस्लिम, बड़ी ऑथेंटिक किताब है, बड़ी मुस्तरद किताब है, खरीद लीजिए, 20-25 रुपए की मिलेगी। मोबाइल के ऊपर गूगल प्ले स्टोर में जाइए, हिस्नुल मुस्लिम टाइप कीजिए, उसमें आपको ये किताब मिल जाएगी। उर्दू में, बंगला में, हिंदी में, सब लैंग्वेज में है, उसमें ये दुआ मौजूद है। इस दुआ को याद कर लीजिए। रात में सोने के टाइम वजू कर लो, दाहिनी करवट लेट जाओ और ये दुआ पढ़ के सो जाओ। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि ऐ बरा, अगर इस दुआ पढ़ के तू सो गया और तेरी मौत हो गई मुत्ता अलल फित्रा, तो तेरा खात्मा इस्लाम पर होगा, तू जन्नत में जाएगा, तू जन्नत में जाएगा, तेरा खात्मा तौहीद पर होगा, इस्लाम पर होगा, अगर तू ये दुआ पढ़ के मरेगा। कितनी प्यारी दुआ है। इस दुआ का मतलब क्या है? ऐ अल्लाह, मैं सोने जा रहा हूं, ऐ अल्लाह मैंने अपने आप को तेरे हवाले कर दिया, ऐ अल्लाह मैंने अपने सारे मामलात तेरे सुपुर्द कर दिए, ऐ अल्लाह मैं सहारा ले रहा हूं तेरा, ऐ अल्लाह मैं उम्मीद लगाता हूं तो तुझसे लगाता हूं, ऐ अल्लाह मैं डरता हूं तो तुझसे डरता हूं, ऐ अल्लाह अगर तू पनाह न दे, तू न बचाए तो कोई नहीं बचा सकता। ऐ अल्लाह मैं तेरी किताब पर ईमान लाया जो तूने उतारी है अपने नबी के ऊपर, और ऐ अल्लाह मैं तेरे रसूल, तेरे नबी पर ईमान लाया जिनको तूने रसूल बना के भेजा है। ये इस दुआ का मतलब है। इस दुआ को अल्लाह के नबी ने सिखाया। अब देखो, आपके झारखंड में एक जमाने से मैं आ रहा हूं, 2012-13 से तकरीबन आना शुरू किया है मैंने। हर बार आता हूं, उलमा के साथ बैठता हूं, लोग कहते हैं मौलवी साहब ये रात भर का जलसा ठीक नहीं है, नहीं होना चाहिए, मगर ठीक नहीं हो रहा है। अब तो कहीं कहीं मैं देखता हूं माशाअल्लाह जलसे वाले थोड़ी सख्ती करते हैं कि मनिहारी की दुकान नहीं लगनी चाहिए, चूड़ी की दुकान नहीं लगनी चाहिए, खिलौने की दुकान नहीं लगनी चाहिए, वरना तो कहीं कहीं जलसे से ज्यादा औरतों की तादाद तो दुकानों पे लगी रहती है। कहीं कहीं अब जलसे वाले थोड़ा सख्ती करना शुरू कर दिए। मैं कहता हूं थोड़ी सी हिम्मत और करो मेरे भाई। जलसा आपकी मजबूरी है, मदरसा चलाना है, चंदा करना है, जलसा आपको कराना है, थोड़ा सा उसमें चेंजिंग और कर दो। जलसा आप मगरिब बाद शुरू करो, 12 बजे तक जलसा खत्म कर दो। ये रात भर हत्ता मतलइल फजर ये जलसा, ये बिल्कुल गलत है मेरे भाई, ये इंसान की फितरत के खिलाफ है। ये रात भर जागना ये इंसानी फितरत ही नहीं है। आप रात भर जागें और फजर तक आप जलसा सुने, उसके बाद आप जरा मस्जिद में जाकर के देखिए फजर की नमाज में कितने नमाजी रहते हैं। जलसे में 500 लोग और फजर में 5 लोग, ये कितनी शर्म की बात है, कितनी गलत बात है मेरे प्यारे साथियों। तो मैं ये अर्ज कर रहा था कि ये दुआ आप रात में बिस्तर पे सोने अगर जाकर के आप इसको पढ़ लें, अल्लाह के नबी ने हजरत बरा से कहा कि अगर तू पढ़ लेगा तो तेरा खात्मा ईमान पर होगा। अब जैसे ही नबी ने उनको ये दुआ सिखाई,
حضرت برا کہتے فجعلت ارددھا، میں اس دعا کو دہرانے لگا، میں جلدی جلدی دہرانے لگا تاکہ میں اس دعا کو یاد کر لوں، میں بھول نہ جاؤں، میں جلدی جلدی دہرانے لگا تو پوری دعا تو میں نے صحیح پڑھی، ایک جگہ چھوٹی سی مسٹیک کر دی۔ نبی نے کیا سکھایا تھا؟ وَبِنَبِيِّكَ الَّذِي أَرْسَلْتَ، میرے منہ سے نکل گیا وَبِرَسُولِكَ الَّذِي أَرْسَلْتَ، نبی کی جگہ رسول نکل گیا، جبکہ نبی اور رسول دونوں کا مطلب ایک ہوتا ہے، لیکن نبی نے جو دعا سکھائی تھی اس میں نبی کے الفاظ تھے اور میرے منہ سے رسول کا لفظ نکل گیا۔ حضرت برا کہتے جیسے ہی میں نے غلط پڑھا، نبی نے کہا رک جاؤ، جو میں نے سکھایا ہے وہی پڑھو۔ اے برا، جو دعا کے الفاظ میں نے سکھائے وہی تم کو پڑھنا ہے۔ آج کتنی دعائیں ہیں لوگوں نے اپنے من سے بنا لی ہیں، جیسے روزہ رکھنے کے لوگ نیت پڑھتے ہیں، آپ کو معلوم ہے نہیں؟ بے صوم غدن نویتو بے صوم غدن، میں کل کے روزے کی نیت کرتا ہوں، یہ باقاعدہ روزہ رکھنے کی نیت، روزہ رمضان کے افطار کا جو ٹائم ٹیبل آتا ہے اس پر یہ دعا لکھی رہتی ہے۔ دنیا کی کسی حدیث کی کتاب میں کوئی مائی کا لال دکھا دے کہ نبی نے یہ دعا پڑھی ہو روزہ کی نیت کرنے کی۔ ارے اللہ کے بندے، نیت دل کے ارادے کا نام ہے، نیت کبھی بول کے نہیں ہوتی ہے، نیت دل میں سوچ کے ہوتی ہے۔ صبح کے 4 بجے انسان اٹھ کر کے ناشتہ تھوڑی کرتا ہے، تو 4 بجے اٹھ کے کھا رہا ہے، تو نے آٹومیٹک نیت کر لی کہ مجھے روزہ رکھنا ہے۔ بہت تمہیں احتیاط کرنا ہے، رات میں جب بستر پہ سونے جاؤ تو سوچ لو، ارادہ کر لو دل میں کہ مجھے کل روزہ رکھنا ہے، لیکن یہ باقاعدہ یہ نیت پڑھی جاتی بالکل غلط ہے۔ اذان کے بعد کی جو دعا ہے، اس دعا کے اندر بھی اپنے من سے کچھ اس میں بڑھا دیا گیا، اللہم رب ھذہ الدعوۃ التامہ والصلاۃ القائمہ آت محمدا الوسیلۃ والفضیلہ وابعثہ مقاما محمودا الذی وعدتہ، اتنی دعا تو ثابت ہے، اب اس میں کیا بڑھا دیا جاتا ہے؟ والدرجۃ الرفیعہ، آت محمد الوسیلہ والفضیلہ والدرجۃ الرفیعہ، یہ والدرجۃ الرفیعہ کسی حدیث سے ثابت نہیں ہے، اور آخر میں بڑھا دیا جاتا ہے انک لا تخلف المیعاد، یہ بھی حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ تو جو دعا جتنی نبی نے سکھائی ہے اتنی ہی پڑھنا ہے۔ یہ ہے کہ عبادت کیسی ہونی چاہیے؟ عبادت رسول کے جیسی ہونی چاہیے۔ میرے بھائی، آپ نماز پڑھتے ہیں، ہاتھ کہاں باندھنا چاہیے؟ سینے پر باندھنا چاہیے کہ ناف کے نیچے باندھنا چاہیے کہ پیٹ پر باندھنا چاہیے؟ ہمارے قاضی صاحب کی کتاب ہے صلاۃ النبی، آپ اس کا مطالعہ کر لیں۔ نماز نبوی ہے ڈاکٹر شفیق الرحمان کی، اس کا مطالعہ کر لیں۔ نماز کے اوپر جتنی مستند کتابیں لکھی گئی ہیں قرآن و حدیث کی روشنی میں، آپ پڑھ لیں، آپ کو جواب مل جائے گا۔ آپ مسلمان ہیں بھائی، آپ رسول کا کلمہ پڑھتے ہیں، کسی امام کا کلمہ نہیں پڑھتے ہیں۔ آپ خود تحقیق کریں، خود تلاش کریں کہ نبی نے کہاں ہاتھ باندھا ہے، نبی نے آمین زور سے کہی ہے کہ آہستہ سے کہی ہے، نبی نے رفع دین کیا ہے کہ نہیں کیا ہے، اور حدیث مل جائے اور صحیح حدیث مل جائے تو اس کے بعد اگر مگر یہ ہے وہ ہے، یہ سب اپنی زندگی سے نکال دیجئے۔ یاد رکھیے، یہی 2 کامیابی کی ضمانت ہے، یہی 2 چیزیں کامیابی کی ضمانت ہے۔ عبادت کس کی؟ عبادت صرف اللہ کی، آپ کی زندگی میں شرک نہیں ہونا چاہیے، اور عبادت کیسی؟ عبادت رسول کے جیسی۔ اگر رسول کے طریقے کے خلاف آپ عبادت کریں گے، وہ عبادت نہیں ہوگی، وہ بدعت بن جائے گی، بدعت بن جائے گی۔ عید کی رات، جیسے عید کا چاند آج نکلا تو آج کی رات بہت سارے لوگ عبادت کرتے ہیں۔ یاد رکھیے، عید کی چاند رات کو کوئی عبادت الگ سے ثابت نہیں ہے۔ جو انسان روزانہ تہجد پڑھتا ہے وہ عید کی چاند رات کو بھی تہجد پڑھ سکتا ہے، لیکن عید کی چاند رات کو الگ سے تہجد پڑھنا یہ ثابت نہیں ہے۔ تو اپنے من سے اگر کوئی عبادت کرتا ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، جو کوئی ایسا عمل کرے جس عمل کا ہم نے حکم نہیں دیا ہے وہ عمل مردود ہو جائے گا۔ میری مائیں اور بہنیں بھی جلسے میں آئی ہیں، ان کے درمیان بھی بہت ساری ایسی چیزیں رائج ہیں جو قرآن و حدیث کے خلاف ہیں۔ بچے کی مالش کر رہی ہیں، کاجل کا ٹیکا لگا دیتی ہیں، کیوں لگاتی ہیں؟ نظر نہ لگ جائے۔ اب پوچھو کہ یہ کاجل کا ٹیکا لگانے سے نظر نہیں لگتی، یہ کس نے بتایا؟ بچہ بیمار ہے، گلے میں دھاگا پہنا دیا، یہ پوچھو کس نے بتایا؟ یہ غلط ہے میرے بھائی۔ بچے کو نظر لگتی ہے، آپ سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھ کے دم کر دو، سورہ فاتحہ پڑھ کے دم کر دو، نبی نے جو دعا سکھائی ہے اس دعا کو پڑھ کے دم کر دو۔ تو میرے عزیزوں، میرے بھائیوں، یہی 2 اصول میں آج سکھانے آیا تھا آپ کو کہ عبادت کس کی؟ عبادت صرف اللہ کی، اور عبادت کیسی؟ عبادت رسول کی جیسی۔ ان دونوں چیزوں پر اگر ہم نے عمل کر لیا تو قرآن کہتا ہے کہ ہم جنت میں چلے جائیں گے۔ جس کو اپنے رب سے ملاقات کرنی ہے وہ یہی 2 کام کر لے، اللہ کے ساتھ شرک نہ کرے، اور عمل کرے تو نیک عمل کرے، یعنی نبی کے طریقے کے مطابق کرے۔ ہمارے بعد ہماری جماعت کے ایک ابھرتے ہوئے نوجوان مقرر مولانا
मुजीबुर रहमान साहब चतुर्वेदी आए हुए हैं, जो किशनगंज से तशरीफ़ लाए हैं, हमारे बड़े अच्छे दोस्तों में से, अजीज़ों में से हैं, और अभी नए नए मैदान खिताबत में आए हैं, बड़े अच्छे अंदाज में तकरीर करते हैं। मेरे बाद आप इनको समाअत करेंगे जो इस इलाके के लिए नए हैं। चूँकि मुझे अभी यहाँ से पाकुड़ जाना है, वहाँ 1:30 बजे मेरी ट्रेन है, मुझे कल कहीं अर्जेंट पहुँचना है, इसलिए मैं माजरत चाहता हूँ। ये जो बातें मैंने बयान की हैं, अल्लाह से दुआ करता हूँ अल्लाह ताला हम सबको इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तौहीद पर हमें कायम रखे, तौहीद पर हमारा खात्मा करे। अल्लाह सुन्नत पर हमें कायम रखे और मरते दम तक सुन्नत पर ही हमें जिंदा रखे। बिदात और खुराफात से अल्लाह बचाए। हमारे वो भाई जो अहले हदीस की दावत के बारे में किसी गलतफहमी के शिकार हैं, कोई उनके दिल में कोई सवाल है, हमारे उलमा है, मैं खुद मौजूद हूँ, वो पूछ सकते हैं इंशाअल्लाह। अगर आज मौका नहीं है, किसी दूसरे मौके से हम उनके सवालों का जवाब देंगे। हम आपके किसी सवाल से नाराज नहीं होंगे, लेकिन अल्लाह के वास्ते अपना दिल और दिमाग आप साफ करें। आप इस दावत को, जो कुरान और हदीस की दावत है, हम किसी आलिम की दावत नहीं देते, किसी इमाम की दावत नहीं देते। हम दावत देते हैं तो इमाम आजम की दावत देते हैं, इमाम कायनात की दावत देते हैं। हम दावत देते हैं तो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत देते हैं। आ जाइए कुरान और हदीस की तरफ, इसी में मेरे भाइयों हमारी कामयाबी है। अल्लाह हम सबको इसकी तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।